अस्सलाम वालेकुम। आज 10 जुलाई है और दिन है जुमेरात का। इस वक्त हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ा हुक्म आया है, वो 9 मई से जुड़े हुए अहम तरीन मामले पर। अब इसके असरात क्या होंगे ये आने वाले दिन बताएंगे। मामला सारा आपके सामने रख देते हैं। हुआ ये कि 9 मई के केसेस में जिस तरह से आपको पता है कि तहरीक इंसाफ की तमाम तर लीडरशिप को 35-35, 40-40 केसेस में मुलविस किया गया। आप खवातीन को देख लें, चाहे वो आलिया हमजा हो, चाहे वो डॉक्टर यास्मीन राशिद हो, चाहे वो सनम जावेद हो, चाहे वो तैयबा राजा हो, जितनी खवातीन दीगर भी तहरीक इंसाफ की जो खवातीन हैं, इन सब को 10-10 शहरों में इनके 10-10 शहरों के FIRs में इनके नाम जो है वो शामिल किए गए। इससे पहले आपने देखा खदीजा शाह, उनको क्वेटा भी ले जाया गया, मौजूद वो लाहौर में थी, ले जाया उनको क्वेटा गया। तो ये एक पैटर्न था तहरीक इंसाफ की सारी लीडरशिप के खिलाफ। अब ये वो मामला है जिसपे सबसे पहले फैसला आना चाहिए था, लेकिन इसमें मैं ये समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ की भी सुस्ती है, तहरीक इंसाफ की लीगल टीम की भी सुस्ती है। लेकिन अब एक्टिव हुए फवाद चौधरी और फैसल चौधरी साहब जो उनके भाई हैं। मामला यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक फैसला है, जिस फैसले में कहा गया है कि एक वाक़े की एक से ज़ायद FIRs नहीं हो सकती। और अगर किसी के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि वो एक ही वाक़े में एक से ज़ायद जगहों पे मुलविस था, एक से ज़ायद दहशतगर्दी के वाक़यात जो थे उसमें मुलविस था, यानी साजिश एक ही थी, मंसूबा एक ही था, लेकिन उस मंसूबे के तहत मुख्तलिफ जगहों पे वो वाक़यात हुए हैं, तो FIR एक ही जगह पे होगी और बाकियों का भी ट्रायल जो है, बाकी शहरों के अंदर के जो मामलात हैं वहां पे भी उससे मुतल्लिका चीजें हुई तो उनका ट्रायल भी एक ही जगह पर होगा। तो ये जो मामला है, इस पे फवाद चौधरी साहब ने, जब उनको ये नजर आया कि ये तो काम खराब हो रहा है और फैसलाबाद के जज साहब जो हैं वो फैसला सुनाने जा रहे हैं, खास तौर पर इसलिए क्योंकि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने ये फैसला दे दिया कि 120 दिन के अंदर अंदर 9 मई के केसों का फैसला किया जाए। हालांकि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के सामने जब ये मामला आया, पहली बात तो है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को ये केस सुनना ही नहीं चाहिए था। उसकी 3 वजूहात थी। पहली वजह यह थी कि वो बराह रास्त बेनिफिशरी हैं इस 9 मई के बयानिए के। 9 मई के बाद जो कुछ तहरीक इंसाफ के साथ हुआ, 8 फरवरी को जो फिर धांधली हुई, फिर जिस तरह से तहरीक इंसाफ को हराया गया, नून लीग को जितवाया गया, जिस तरह से 26 आईनी तरमीम की गई, जिस तरह से चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करके खवातीन को उठाकर और बहुत जुल्म करके और 26 आईनी तरमीम की गई, और उसके तहत जस्टिस याहिया अफरीदी साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान सेलेक्ट हुए हैं। उनको शरीफ खानदान ने और जरदारी ने सिलेक्ट किया है, और शरीफ खानदान और जरदारी का सारा जो इस वक्त बुनियाद है जिसके ऊपर वो खड़े हुए हैं वो 9 मई है। दूसरा यह है कि याहिया अफरीदी साहब जो हैं वो इन क्रिमिनल केसेस और इन फौजदारी मुकदमात के माहिर नहीं है, तो उनको ये केस लगाना चाहिए था मलिक शहजाद अहमद खान साहब जैसे जजेस के सामने, जो क्रिमिनल केसेस के एक्सपर्ट हैं, उनके सामने लगाते, वो फैसला करते। लेकिन जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने 9 मई के केसेस अपने सामने लगा दिए, और अपने सामने लगा के ना उन्होंने ये पूछा कि इनमें से बहुत से वाकयात ऐसे हैं जिसमें दहशतगर्दी का केस भी नहीं बनता था, फिर एक से ज्यादा FIRs कैसे हो गई, फिर ये वाली बात के जो बार बार एप्लीकेशनें दी गई कि हमें बरी किया जाए, शवाहिद नहीं आए, उसके ऊपर फैसला नहीं हुआ। अब 2 साल से ज्यादा हो गए, जमानतें नहीं हुई। दर्जनों ऐसे सवालात थे कि अगर ये 9 मई का केस जब आज से 3 माह पहले जब सुप्रीम कोर्ट में याहिया अफरीदी साहब ने लगाए, थोक के हिसाब से लगाए, तो अगर ये किसी भी आजाद जज के सामने लगते, जो अपने हलफ से वफा करने वाले जजेस हैं उनके सामने लगते, तो यकीन जानिए इसके ऊपर बहुत ज्यादा सवालात उठने थे और बहुत ही हुकूमत के लिए और प्रोसिक्यूशन के लिए काम खराब हो जाना था। लेकिन जस्टिस याहिया खान अफरीदी साहब ने क्या किया, उन्होंने ये किया कि उन्होंने ये सारे केसेस लगाए अपने सामने। ना उसमें मंसूर अली शाह साहब को बिठाया, ना मुनीब अख्तर साहब को बिठाया, ना आयशा मलिक साहब को बिठाया, ना अतर मिनल्ला साहब को बिठाया, ना अकील अब्बासी साहब को बिठाया, ना मलिक शहजाद अहमद खान साहब को बिठाया, और खुद ही बैठ के, पता नहीं मुझे ये नहीं पता कि उनके साथ 2 जजेस और कौन से थे, नए जजेस से 2, और उन्होंने फैसला ये कर दिया कि 9 मई के केसों का 120 दिन में फैसला कर दिया जाए। उसके बाद आप देख रहे हैं कि रात 12-12 बजे तक जो है वो केसेस सुने जा रहे हैं। बल्कि आज जब फवाद चौधरी साहब ने कहा याहिया अफरीदी साहब को कि सर रात 12-12 बजे तक ATC कोर्ट जो है वो केसेस सुन रही हैं, तो याहिया अफरीदी साहब ने आगे से कहा कि ये तो अच्छी बात है, अदालतें काम कर रही हैं, आप अंदाजा लगाएं। खैर, अब ये हुआ कि फवाद चौधरी साहब को जब ये नजर आया कि ये तो सजाएं सुनाने जा रहे हैं, फैसलाबाद के जज साहब जो हैं वो बड़ी तेजी में, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटीशन की, और उन्होंने कहा कि जनाब आप मेहरबानी करें और आप पूरे पंजाब में जो मेरे ऊपर FIRs है ना, उनका ट्रायल एक जगह पे आप कहें कि किया जाए, चाहे वो लाहौर में किया जाए, चाहे फैसलाबाद में किया जाए, चाहे सरगोदा में किया जाए, चाहे मुल्तान में किया जाए, चाहे पिंडी में किया जाए, चाहे मियांवाली में किया जाए, एक जगह किया जाए, क्योंकि दर्जनों जगहों पे दर्जनों FIRs में हमें मुलविस कर दिया गया है। एक से ज्यादा FIR हो नहीं सकती, तो एक ही FIR चलेगी और उसी FIR में बाकी जगहों का भी ट्रायल होगा।
اور اس کی ایک اور وجہ جو انہوں نے بتائی آج یہاں بھی بتائی کہ یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ 35 کیسز ہیں، 35 میں سے آپ 30 کیسز میں بری ہو جائیں اور 5 میں کنوکٹ ہو جائیں، ایک ہی کیس ہے، ایک ہی الزام ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 30 میں آپ بری ہو جائیں 5 میں آپ کنوکٹ ہو جائیں؟ تو اس لیے ایک ہی جگہ پہ ٹرائل چلنا چاہیے تاکہ ایک ہی فیصلہ ہے، یا آپ سب کے سب میں بری ہوں گے یا سب کے سب میں کنوکٹ ہوں گے۔ اگر آپ سب کے سب میں کنوکٹ بھی ہو جائیں گے، آپ جیل بھی چلے جائیں گے، ایک ہی کیس ہوگا، آپ کو آسانی ہوگی ہائی کورٹ لے جانے کی۔ اب 20 کیسز میں آپ کنوکٹ ہو جائیں یا 18 میں ہو جائیں 10 میں ہو جائیں، ایک کیس لگے گا اس میں آپ ضمانت ہوگی، دوسرے میں آپ گرفتار ہوں گے، اس میں ضمانت ہوگی 8 رہ جائیں گے، پھر اس میں ہوگی پھر 7 رہ جائیں گے، تو یہ تو ایک لمبا کھیل چلتا رہے گا۔ خیر جب انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں یہ چیلنج کیا اور انہوں نے کہا کہ تمام کیسز کا ٹرائل ایک ہی جگہ پہ ہائی کورٹ کہے کہ کیا جائے، تو ہائی کورٹ نے اعتراض یہ لگا دیا۔ لاہور ہائی کورٹ انہوں نے پرنسپل سیٹ کے اوپر یہ پٹیشن کی تھی، لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ جی لاہور اور فیصلہ آباد کی حد تک تو ہم سن سکتے ہیں، لیکن جو باقی کیسز ہیں، جو پنڈی کے کیسز ہیں، جو ملتان کے کیسز ہیں، وہ تو ملتان بینچ میں آپ جائیں، لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ، اور لاہور ہائی کورٹ آپ جائیں پنڈی بینچ، یہ سرگودا اور ان کیسز کے لیے۔ تو انہوں نے یہ کہا، ان کے وکلا نے یہ کہا، فیصل چودھری صاحب اور دیگر جو وکیل پیش ہوئے، انہوں نے کہا آپ پرنسپل سیٹ پہ بیٹھے ہیں، آپ پرنسپل سیٹ پہ بیٹھے ہیں، آپ پورے پنجاب کی کیسز کا فیصلہ کر سکتے ہیں، ان کو ایک جگہ یکجا کر سکتے ہیں، اور آپ حکم دے سکتے ہیں کہ تمام کیسز کا ٹرائل جو ہے یہ اس شہر میں اس عدالت میں چلایا جائے۔ تو لاہور ہائی کورٹ نے کیا کیا؟ لاہور ہائی کورٹ نے کہا جی ہمارا دائرہ اختیار نہیں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے اعتراض لگا دیا، انہوں نے کہا کہ آپ الگ الگ جائیں، آپ ایک جگہ پہ یہ اعتراض نہیں اٹھا سکتے، کیونکہ ہم صرف لاہور اور فیصلہ آباد کی حد تک لاہور کے ججز بیٹھ کے فیصلہ کر سکتے ہیں لاہور میں پرنسپل سیٹ کے اوپر، باقی جو کیسز ہیں وہ ان شہروں کے جو بینچ ہیں وہ فیصلہ کریں گے۔ تو اس لاہور ہائی کورٹ کے اعتراض کو، لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو چیلنج کر دیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے لاہور ہائی کورٹ کو معاملہ واپس بھیج دیا اور کہا کہ آپ اس کے اوپر دوبارہ دیکھیں اور آپ اس کے اوپر ایک ڈیٹیل ججمنٹ پاس کریں۔ اسی دوران فواد چودھری صاحب نے ایک اور پیٹیشن دائر کر دی، جس میں انہوں نے کہا کہ چلیں آپ پورے پنجاب کے تو آپ نہیں کر رہے، لیکن لاہور اور فیصلہ آباد کی حد تک آپ یہ مانتے ہیں کہ آپ کا دائرہ اختیار ہے، تو لاہور اور فیصلہ آباد کے جو میرے کیسز ہیں نا ان کو آپ یکجا کر دیں، ان کو ایک جگہ کر دیں، ان کا ٹرائل ایک جگہ کروائیں۔ اس پہ لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہباز رضوی نے یہ فیصلہ دیا۔ انہوں نے کہا، ان کا بینچ تھا، انہوں نے کہا جناب یہ فیصلہ ٹرائل کورٹ کو کرنا ہے کہ جو مختلف جگہوں پہ ٹرائل چل رہے ہیں ان کو ایک جگہ یکجا کرنا ہے، نہیں کرنا ہے، یا کہاں چلانا ہے۔ اس فیصلے کو، جسٹس شہباز رضوی کے فیصلے کو، جو ان کے بینچ کا فیصلہ ہے، اس کو فواد چودھری صاحب نے پھر چیلنج کر دیا سپریم کورٹ میں۔ آج سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شہباز رضوی کے بینچ کے اس فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا ہے اور معاملہ دوبارہ لاہور ہائی کورٹ کو بھیج دیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ ان دونوں کیسز کو اکٹھے سن کر اور فیصلہ کرے، اور فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کیا کرے کہ ایک سے زائد کیونکہ ایف آئی آر نہیں ہو سکتی، ٹرائل ایک ہی جگہ پہ ہونا ہے، تو کیونکہ ٹرائل ایک جگہ پر ہونا ہے تو یہ ٹرائل ایک جگہ پہ کرنا ہے یا نہیں کرنا، یہ فیصلہ ٹرائل کورٹ کو کرنا ہے۔